अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्तदम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करूँगी वो है कि तबलीग करना हर उम्मती पर फ़र्ज़ है। जैसा कि इंसान को दुनिया पे एक मकसद के लिए भेजा गया है, बेशक कोई भी चीज़ अल्लाह ताला ने बेमकसद नहीं बनाई, लेकिन इंसान को तो अशरफुल मखलूक़ात बनाया है और बेशक एक बहुत बड़े मकसद के साथ इंसान को दुनिया पर भेजा गया है। हम सब जानते हैं कि इंसान को अल्लाह ताला ने दुनिया पर अपना खलीफा बनाकर भेजा है, तो उसका मकसद छोटा तो नहीं हो सकता। वो अलग बात है कि आज हमने अपना मकसद कुछ और ही बना लिया है, बल्कि शायद मकसद का पता ही नहीं है और बेमकसद ज़िंदगी गुजारे चले जा रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने कुरान के ज़रिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो पैगाम हम तक पहुँचाया, अपने दीन को मुकम्मल किया, उसी दीन को इंसान को फ़र्ज़ के तौर पर दिया कि वो उसको ख़ुद भी सीखे और दूसरों को भी सिखाए। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। इस लिहाज से हर उम्मती, हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि वो इस पैगाम को सबके सामने आम करे। इसके लिए कोई शर्त नहीं है कि इंसान आलिम हो, मुफ्ती हो या उसके पास कोई डिग्रियां हो तो फिर ही वो अच्छाई का हुक्म दे सकता है या दीन की तबलीग कर सकता है। बेशक नहीं, अगर ऐसा होता तो हर मुसलमान को ये ना कहा जाता कि कुरान को सीखो और दूसरों को सिखाओ। अल्लाह ताला ने अपनी किताब बहुत ही सादा, आसान और वाज़ेह लफ्ज़ों में उतारी है। जैसा कि अल्लाह ताला ख़ुद फरमाते हैं कि हमने इस किताब को, कुरान को तुम्हारे लिए आसान कर दिया है, तो इसको बेशक हर इंसान खुद समझ सकता है। यकीन करें, आप कुरान पाक तर्जुमे से जब पढ़ेंगे तो आपको ख़ुद समझ आ जाएगी कि वो अपनी ज़बान में, अपने मफ़हूम में कितना आसान और सादा है कि हर आम इंसान की समझ में आ सकता है। उसके लिए ज़रूरी नहीं कि अल्लाह ताला के उन अहकामात को समझने के लिए हमें ज़रूरी है नहीं है कि हर किसी के पास जाना पड़े। इसलिए ख़ुद भी कुरान को पढ़िए, दीन को समझिए, जानिए और जो आपको समझ आता है उतना इल्म दूसरों तक ज़रूर पहुँचाइए जो आपके पास है। और इस चीज़ के लिए हम अल्लाह ताला के सामने जवाबदेह हैं। यकीन जानिए, अगर हम खुद इबादात में आगे बढ़ते रहें, इतनी नमाज़ें पढ़ें, इतने नवाफ़िल अदा करें, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन हमारे सामने दूसरा कोई इंसान अगर गुमराही में है, वो उस रास्ते पर नहीं चल रहा, तो आप इसको ये कहते हुए आगे चले जाएं कि इट्स नन ऑफ माय बिज़नेस, तो ऐसा नहीं है। आप उसके लिए आंसरेबल हैं। आपकी अपनी इबादत भी ज़ाया हो सकती हैं, अल्लाह ताला उन्हें हो सकता है कबूल ना करे और अल्लाह ताला बेशक इसका सवाल करेंगे कि तुमने फ़लाँ बंदे को क्यों नहीं रोका या फ़लाँ बंदे को नेकी का हुक्म क्यों नहीं दिया। अकेले इबादत कर लेने से हम अल्लाह ताला की नज़र में अच्छे नहीं बन सकते जब तक हम उसका हुक्म आगे ना पहुंचाएं। तो इस चीज़ का इंतज़ार मत किया करें कि शायद हमारे पास कोई डिग्री नहीं है, जब तक हम आलिम ना बन जाएं तो तब तक हम उस चीज़ के बारे में बात नहीं कर सकते। कुरान हर इंसान के लिए उतारा गया है, हर इंसान को पढ़ने का हुक्म दिया गया है, लेकिन हम लोगों ने इसी चक्कर में कुरान से और अल्लाह ताला से इतनी दूरी कर ली है कि हम उसको खुद नहीं पढ़ सकते, या हमारे जहन साजी इस तरह कर दी गई है कि कुरान को इंसान खुद नहीं पढ़ सकता। बल्कि यहाँ तक कहा जाता है कि कुरान को अगर खुद पढ़ोगे तो नाउज़ुबिल्लाह गुमराही की तरफ जा सकते हैं। ये कैसे हो सकता है कि अल्लाह ताला ने अपनी किताब उतारी और खुद ही उसमें कहते हैं कि इसको पढ़ो, इसमें तुम्हारे लिए हिदायत है। अगर ऐसा होता तो अल्लाह ताला ये ना कहते कोई एक बंदा पहले इसका इल्म हासिल कर ले, इसमें आलिम फाजिल बन जाए और फिर सबको सिखाए। अगर वो सिखाए तो फिर सारी ज़िम्मेदारी तो उसकी होती, दूसरे मुसलमानों को तो फिर छुट्टी मिल जाती ना, वो उसके लिए आंसरेबल ना होते। लेकिन हर मुसलमान से इसका सवाल होगा कि उसने क्या किया, उसने खुद के लिए क्या किया, उसने हिदायत हासिल करने की कोशिश की और दूसरों को देने की कोशिश की कि नहीं। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस में फ़रमाते हैं, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम नेकी का हुक्म दो और बुराई से रोको, वरना अनकरीब अल्लाह ताला तुम पर ऐसा अज़ाब नाजिल करेगा
کہ تم دعائیں کرو گے تو تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ تو اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے، لیکن آج ہمارے ارد گرد اتنی گمراہی کے باوجود ہم سب صرف اپنے اپنے کام سے کام رکھنے کے عادی ہو گئے ہیں۔ کسی کو بھلائی کا حکم نہیں دے سکتے، کسی کو بھلائی کی بات نہیں کر سکتے، اور دوسری طرف انفارچونیٹ سچویشن یہ بھی ہے کہ جب ہم کسی سے کوئی ایسی بات کرتے ہیں تو وہ بھی آگے سے ہمیں ایسے آنسر سننے کو ملتے ہیں کہ یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہمارا اور اللہ کا معاملہ ہے، دین ہر کسی کا پرسنل میٹر ہے۔ بٹ فار یور کائنڈ انفارمیشن، دین از ناٹ ایوری ونس پرسنل میٹر۔ تو برائے مہربانی جاگیے اور ان چیزوں سے نکلیے، خود بھی سمجھیے۔ جب آپ خود سمجھیں گے تو دوسروں کو کہنا بھی آسان لگے گا، اور جب سب اپنی اپنی ذمہ داری نبھائیں گے تو بات سننے اور کہنے کی برداشت بھی پیدا ہوگی۔ مسلم شریف کی ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمانوں، لوگوں کو اسلام کی دعوت دو، انہیں رغبت دلاؤ اور نفرت نہ دلاؤ، اور ان کو آسان باتوں کی ہدایت کرو اور سختی کے احکام جاری نہ کرو۔ کتنی واضح اور خوبصورت حدیث ہے کہ یہ ہر مسلمان کا فرض ہے کہ وہ دوسرے کو نیکی کا حکم دے، اس کو دین کی طرف رغبت دلائے اور نفرت کی طرف رغبت نہ دلائے، کہ ان کے لیے وہ سختی لے آنا۔ اس کی ایک وجہ سب سے بڑی یہ ہوتی ہے کہ جب ہم دین کی طرف آتے ہیں، یا ہم بہت سے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو دین کا کام کرنے والے ہیں، ان کی شخصیات میں سختی پائی جاتی ہے، ان کے چہروں پر سختی نظر آتی ہے کہ آپ ان سے بات کرتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ آگے سے کس طرح سے جواب دیں گے۔ ان کے جب اپنے لہجوں میں، اپنی شخصیات میں سختی ہوگی تو کیا وہ دین کا پیغام آگے پھیلا سکیں گے؟ اور میں سمجھتی ہوں یہی وجہ ہے کہ اتنی دیر تک جو دین سے اور اللہ تعالیٰ سے دوری ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں کے کانسیپٹ ایسے بن چکے ہیں کہ جو اس طرف آتا ہے وہ سخت ہو جاتا ہے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شیریں اور شائستہ شخصیت کی مثال تو ہمیں کہیں نہیں ملتی۔ تو انہوں نے دین کی تبلیغ کرتے ہوئے کبھی بھی ایسا لہجہ، ایسا رویہ نہیں رکھا، اسی لیے تو ایک بڑا حصہ دنیا کا اسلام کے دائرے میں آ گیا۔ اور دوسرا کہ سختی کا حکم اس لیے بھی نہیں، انہیں نرمی سے ہدایت کیجیے۔ کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں سختی کرنے سے یا ان چیزوں کو باؤنڈ کرنے سے انسان قریب آنے کی بجائے دور چلا جاتا ہے۔ مثال کے طور پہ کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں، نماز ہماری 5 نمازوں کی فرض رکعتیں جو ہیں وہ 17 ہیں۔ جو نماز ہم پر فرض ہے، جس کی ہمیں رعایت نہیں ہے، جس کی ہمیں چھوٹ نہیں ہے، اس کے ساتھ جو نوافل اور سنتیں ہم پڑھتے ہیں، بے شک وہ پڑھنا افضل ہے اور ہمیں ان کو ساتھ ہی پڑھنا چاہیے۔ لیکن جن لوگوں کو اگر وہ بوجھ لگے یا اس کی وجہ سے وہ فرض نماز سے بھی غافل ہو جائیں، تو کیا یہ بہتر نہیں کہ ان کو اس آسانی سے اس طرف لایا جائے کہ تم یہ فرض نماز تو پڑھو جس کی تم سے پوچھ ہے۔ آہستہ آہستہ جب انسان اس چیز کا پابند ہونے لگے، اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت ہو، وہ اس چیز کو انجوائے کرنے لگے، تو وہ سنتیں اور رکعتیں بھی پڑھنے لگیں گے۔ لیکن بجائے اس کے کہ اس چیز پہ اتنا سخت ہو جائیں کہ وہ بھی پڑھنی ہے، ان کا بھی سوال ہے، حالانکہ سوال صرف فرض کا ہے، اور سنتیں نفل بے شک افضل عبادتیں ہیں، ہماری عبادت کو خوبصورت کرتے ہیں، ہماری عبادت میں جو کمی بیشی رہ جاتی ہے وہ وہاں سے پوری ہو سکتی ہے، تو بے شک ان کو ہمیں پڑھنا چاہیے۔ لیکن اس کی وجہ سے اگر فرض نمازوں سے بھی مشکل ہو جائے تو وہ چیز انسان کے لیے ٹھیک نہیں ہوتی۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ جب سے یہ اویئرنیس آنی شروع ہوئی تو بہت سا نوجوان طبقہ جو ہے وہ نماز کا پابند ہونے لگا ہے، نماز کی طرف راغب ہوئے ہیں۔ اس لیے ہمارا دین بہت آسانی پسند اور نرمی والا دین ہے۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ دین کا علم حاصل کریں، اور جتنا بھی علم آپ کے پاس ہو اس علم کو آگے ضرور پہنچائیے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال اور ہماری عبادتیں قبول فرمائے، اور ہمیں بتانے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔